खैबर पख्तूनख्वा से इस यहूदी एजेंट के इक़्तिदार का जनाजा पढ़ने तक हमारी ये जद्दोजहद, हमारी ये मेहनत, हमारी ये स्ट्रगल, हमारी ये तहरीक जारी रहेगी और इंशाअल्लाह इस सूबे से इनके इक़्तिदार का जनाजा पढ़कर सुख का सांस लेंगे। आपने इस्लामाबाद की तरफ मार्च किया, लॉन्ग मार्च किए, मिलियन मार्च किए, आपने हौसले नहीं हारे, यहां तक के उस यहूदी एजेंट के इक़्तिदार को जमीन पोश कर दिया। बल्कि आज पाकिस्तान का बच्चा बच्चा कह रहा है कि वो इस्लाम का दुश्मन है, पाकिस्तान का दुश्मन है और मौलाना फजलुर रहमान के क़यादत में इस यहूदी एजेंट से मुकाबला जारी रहेगा इंशाअल्लाह। और अमेरिकी बयानी का ड्रामा करके, एक टांग पर गोली के ड्रामे करके, दाएं हाथ पर बाएं हाथ पर खड़े लोगों को गोलियां मुंह में लगती हैं, बाजू में लगती हैं। ये अजीब गोली है कि पांव को जाकर चूमती है। फिर जब मीडिया पे आता है, कैमरामैन कहता है कि कम से कम ये टांग आपने नहीं हिलानी, तुम उसकी टांग हिलाने से क्या रोकोगे? जमीयत के कारकुनों ने उसको टांग से पकड़कर इक़्तिदार से बाहर खींच दिया है, वजीर आजम हाउस पर कब्जा कर लिया है, गवर्नर हाउस पर जमीयत का जियाला बिठा दिया है। अब इंशाअल्लाह ऐवान सदर पर और वजीर आला हाउस पर जमीयत उलमा इस्लाम के ये जियाले राज करेंगे। मुबारकबाद इस बात की कि आपका बयानिया जीत गया। अमर बिल मारूफ की आयत पढ़ता है, कंटेनर पर लिखता है, उसी कंटेनर से दुख्तरान कौम को नचाता है, उसी कंटेनर से ढोल और थाप पर कौम को नचाता है। क्या मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि कौम की बच्चियों को नचाना ये इस्लाम है? बोलो भाई, बोलो भाई, बोलो भाई। क्या कंटेनर से म्यूजिक चलाकर कोई मदीने की रियासत कायम कर सकता है? इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन का सही इस्लाह और तशरीह कर सकता है? जो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन की गलत तशरीह करे, जो अमर बिल मारूफ की गलत तशरीह करे, जो मदीने की रियासत की गलत तशरीह करे, जिसके गुमाश्ते ये कहें कि अगर ये हमारे बेडरूम में भी आ जाए तो हमें कोई हार नहीं, हमारी मां से जिना कर ले तो भी कोई हार नहीं, अगर ये नबुव्वत का दावा करे तो भी कोई हार नहीं, जो कहे कि ये वक्त का पैगंबर है, हम ऐसे झूठे मदीने के रियासत को नाम लेने वाले पर लानत भेजते हैं। पहले भी ऐलान बगावत किया था, आज भी बगावत करते हुए कायदे मिल्लत इस्लामिया के हाथों पर बैचत करते हुए यकीन दिलाते हैं कि इंशाअल्लाह इस फितना खान का मुकाबला करेंगे। आप मुकाबला करने के लिए तैयार हैं? आप तैयार हैं? मुर्दा जब मर जाता है उसके बाद दफनाने तक कुछ प्रोसीजर्स मुकम्मल करने होते हैं, गुस्ल भी देना होता है, कफन भी देना होता है, जनाजा भी पढ़ना होता है, कब्र में भी उतारना होता है, फिर 3 दिन रस्म कुल भी चलती है। ये मर तो गया है, अब इंशाअल्लाह रस्म कुल पढ़कर इसको अपने आबा व अजदाद तक पहुंचाएंगे और इस मुल्क को हकीकी मानाओं में इस्लामी फिलाही रियासत कायदे मिल्लत इस्लामी जो इमामुल इनकिलाब हजरत मौलाना फजलुर रहमान के क़यादत में बनाएंगे। मैं तो हैरान हूं, मुझे तो समझ नहीं आती कि लोग इससे मदीने की रियासत की कैसे तवक्कुर कर बैठे हैं। जिसके अपने बेटे यहूदियों के घर में पल रहे हों, जिसके अपने बेटे यहूदियों के स्कूल में पढ़ रहे हों, जो पूरा दिन घड़ी चोर, तोशाखाना चोर और फिर इलेक्शन कमीशन से फॉरेन फंडिंग केस में अमेरिका से पैसे लेने वाला, हिंदुस्तान से पैसे लेने वाला, इस्राइल से पैसे लेने वाला लोग, मैं लोगों की सोच पर हैरान हूं कि एक बंदे को जो घड़ी चोर है, जो तोशाखाना चोर है,
جو امریکہ سے پیسے لینے والا، جو اسرائیل سے پیسے لینے والا، جو ہندوستان سے پیسے لینے والا، جس کے بچے آج بھی یہودیوں کے گھر میں، جس کے بچے آج بھی یہودیوں کے اسکول میں، جس کے پیچھے چلنے والے اس کے لیے دعوے دار ہیں کہ یہ وقت کا پیغمبر ہے، جس کے لیے کہتے ہیں کہ یہ ہمارے بیڈ روم میں بھی آ جائے تو کوئی عار نہیں ہے، اس سے اسلام کی، مدینے کی ریاست کی، امر بالمعروف کی امید وابستہ کیے بیٹھے ہیں، اور وہی لوگ اس کو، سنو ذرا سنو، وہی لوگ اس کو اسلام کا ٹھیکیدار سمجھتے ہیں، اور جس پر ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، 1000 یا 2000 نہیں، 1 لاکھ یا 2 لاکھ نہیں، 15 لاکھ علماء نے جس کے ہاتھوں پر بیعت کی ہے، لاکھوں حفاظ نے جس کے ہاتھوں پر بیعت کی ہے، لاکھوں مفتیان نے جس کے ہاتھوں پر بیعت کی ہے، اس کو گالیاں دیتے ہیں، ان کو دعوت فکر دے رہا ہوں کہ سن لو، اب بھی وقت ہے، آ جاؤ میرے قائد کے ہاتھوں پر بیعت کر لو، ورنہ یاد رکھو یہ علماء کا امام مولانا فضل الرحمان، یہ مفتیوں کا امام مولانا فضل الرحمان، یہ حفاظ کا امام مولانا فضل الرحمان ہماری ریڈ لائن ہے، اگر کسی نے ہمارے قائد پر کیچڑ اچالنے کی کوشش کی تو اللہ کی قسم جمعیت کے یہ ابابیل ان سے حساب برابر کریں گے۔ 12واں کھلاڑی کہتے تھے کہ 12واں کھلاڑی ہے، آج تم جس کو 12واں کھلاڑی کہتے تھے وہ ملک کے اہم ترین مناصب کے فیصلے کر رہا ہے، آج ملک کی حکومت میرے قائد کے مرہون ملت ہے، آج وزیر اعظم کے فیصلے میرے قائد کے مرہون منت ہیں، اور اطمینان رکھو، اعتماد خیر متسلسل رکھو، اسی طرح بڑھتے رہو، بڑھتے رہو، بڑھتے رہو، اسی مرد کلندر مفکر اسلام مولانا مفتی محمود کے فرزند کے قیادت میں اس ملک کو حقیقی معنوں میں اسلامی فلاحی ریاست بنائیں گے انشاءاللہ۔ جی آپ مولانا کے قیادت میں چلنے کے لیے تیار ہیں، آگے بڑھنے کے لیے تیار ہیں، یہودی ایجنٹوں کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں، دین دشمنوں کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں، اسلام دشمنوں کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں، اور اپنے قائد کے حکم پر اپنے جانوں کا نذرانہ دینے کے لیے تیار ہیں۔ ذرا کھڑے ہو کر مجھے بتائیں، ذرا کھڑے ہو کر مجھے بتائیں، ذرا کھڑے ہو کر مجھے بتائیں، تو پھر اگر اظہار استبداد کے معنی بغاوت ہے، اگر بیزاری ہے بیداد کے معنی بغاوت ہے، اگر مظلوم کی فریاد کے معنی بغاوت ہے، تو پھر میں ایک باغی ہوں، میرا مذہب بغاوت ہے، میرا مشہب بغاوت ہے، میرا مسلک بغاوت ہے۔ بغاوت کرنے والا کم سے کم آزاد ہوتا ہے، دل آزاد، دم آزاد، جا آزاد ہوتا ہے۔ تو سن لو انشاءاللہ خیبر پختونخوا سے اس یہودی ایجنٹ کے اقتدار کا جنازہ پڑھنے تک ہماری یہ جدوجہد، ہماری یہ محنت، ہماری یہ اسٹرگل، ہماری یہ تحریک جاری رہے گی، اور انشاءاللہ اس صوبے سے ان کے اقتدار کا جنازہ پڑھ کر سکھ کا سانس لیں گے۔ زندگی باقی، ملاقات باقی، وما علینا الا البلاغ۔